इमरान खान का आर्मी चीफ को अहम पैगाम और कहा हम आगे बढ़ने को तैयार हैं। पीडीएम में खलबली और हुकूमत जाने का खदशा। तहरीक इंसाफ हुकूमत की परेशानी में मजीद इजाफा करने को तैयार। इमरान खान की मोनस एलाई को तहरीक इंसाफ में मुकम्मल जम हो जाने की पेशकश। नून लीग का इंतखाबात पर गौर और इलेक्शन कमीशन का साफ इनकार। आज हम इन नुकात के ऊपर आपसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं गोरखधंधा। अबरार कुरैशी आपसे मुखातिब हूँ। आपको बताया था कि इस्टेब्लिशमेंट को दचका लगा जो कुछ पंजाब के अंदर असेंबली तहलील करने की बात हुई, फिर केपीके की असेंबली भी तहलील होगी, वहीं पे पीडीएम की हुकूमत भी लड़खड़ा गई। अलग बात है कि पहली बार देखा, मैं इसको बड़ापन कहूँगा, कि नून लीग ने तस्लीम किया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अच्छा सियासी कार्ड खेला और अक्सर लोगों ने उनको दाद दी। चूँकि ये बहुत मुश्किल काम था, मुझे ज़ाती हैसियत में ये बात नहीं लगती थी ये मुकम्मल हो पाएगी और असेंबली तहलील हो जाएगी, लेकिन इमरान खान ने बड़ी हिकमत के तहत ये चीज़ें परवेज़ इलाही साहब से करवा ली या मिल के उन्होंने कर ली। अब इस्टेब्लिशमेंट को जब ये बात अच्छी नहीं लगी तो जाहिर है दो असेंबलियों का तहलील हो जाना और फिर वहाँ पे इंतखाबात का होना, और वो भी मुल्क का 60 से 65% हिस्सा बनता है असेंबलियों का जो इलेक्शन है, तो सिर्फ पंजाब जो है वो आधा पाकिस्तान है। यानी कि आपकी अगर 23 करोड़ आबादी है तो उसमें से 12 करोड़ लोग तो पंजाब में हैं। फिर आटे का बुरान से लेके माशी बुरान से लेके लोगों को रोते हुए चीखते चलाते हम देखते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में अब इलेक्शन करवाएं ना करवाएं, जो नेशनल इंतखाबात हैं उसकी तरफ कैसे जाया जाए, तो इस सिलसिले में जहां गुज़श्ता रोज़ बताया था कि इस्टेब्लिशमेंट ने और ख़ासकर आर्मी चीफ की मौजूदगी में कुछ डायरेक्शन सेट की गई थी कि खान साहब को कहेंगे ये करें वरना वार्निंग दी गई थी। खान साहब ने भी हिकमत को अपना लिया। हिकमत से ही ज़ाहिर सियासत होती है और आम जिंदगी में भी मामलात आगे बढ़ते हैं। इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ साहब को पैगाम पहुंचा दिया और कहा हम भी आगे बढ़ने को तैयार हैं। कैसे आगे बढ़ने को तैयार हैं, ये बड़ी ज़रूरी बात है। इमरान खान ने आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब को पैगाम भिजवाया है कि हम आगे बढ़ने के लिए तैयार हैं, फौज भी हमारी है, ये मुल्क भी हमारा है, हम फौज के ख़िलाफ़ नहीं हैं। ये बात तो हतमी है और बिल्कुल वाज़ह तौर के ऊपर है कि जिस भी मुल्क की फ़ौज जो है वो जब कमज़ोर हो जाएगी तो उस मुल्क का कमज़ोर होना ठहर जाता है। और खान साहब ने पहले कहा उनको न्यूट्रल हो जाए, न्यूट्रल रहे, कामयाबी हो गई असेंबली तहलील होने में। टेलीफोन कॉल्स उस नौयत की नहीं आई। अब उन्होंने कहा जी कि हाँ आइए बैठिए, आप भी हमारे हम आपके। तो ऐसे ही हुआ कि जीतूं तो मैं तेरी, हारूं तो तू मेरा। तो हिकमत के साथ काम हो रहा है, नाराज़ नहीं करेंगे, आइए बैठिए हमारे साथ बात करिए। डिफेंस का बजट कोई नहीं, मुल्क के अंदर डॉलर कोई नहीं, कर्जा लिया हुआ है, वापस किस्त दे नहीं सकते, वादे और इरादे हो गए हैं और नए इंतखाबात की तरफ जाना नहीं चाहते। तो पैगाम तो भेजा है, देखिए पैगाम किस हद तक मुस्बत होता है। लेकिन नए आर्मी चीफ साहब को दाद देनी होगी। प्रोफेशनल हर सारे ही होते हैं, लेकिन ये अपने इदारे का मोराल बेहतर करने के लिए, मुल्क और कौम के फ़ायदे के लिए ताहाल कोशिशें कर रहे हैं और ये बहुत अच्छी बात है। पीडीएम में खलबली अजीब सा लफ्ज़ है कहते हुए हुकूमत जाने का खदशा, वफाकी हुकूमत जाने का खदशा। केपीके की असेंबली तहलील होने के बाद बहुत बड़ा बोझ पड़ेगा। पीडीएम में इस वक्त खलबली मची हुई है। मौलाना फजल रहमान, आसिफ जरदारी और शहबाज शरीफ समेत तमाम परेशान हैं। एमक्यूएम कभी भी हुकूमत से अलहदा होने का फैसला कर सकती है। एमक्यूएम के फैसले के बाद सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी शहबाज शरीफ को एतमाद के वोट का कहेंगे। यानी कि ये 7 लोग बाहर निकल गए तो फिर शहबाज शरीफ साहब को भी कहा जाएगा कि आइए साहब लाइन में लगी और एतमाद का वोट लीजिए। अगर गवर्नर साहब वज़ीर आला पंजाब को एतमाद का वोट लेने का कह सकते हैं तो सदर पाकिस्तान वज़ीर आज़म पाकिस्तान को भी एतमाद का वोट उस सूरत में कह सकते हैं जब एमक्यूएम अलहदा हो जाएगी हुकूमत से। लेकिन ये एक ब्लैकमेलिंग है, ऐसे होगा नहीं। जब ऐसे होगा तो शहबाज शरीफ के लिए ऐसा करना मुश्किल होगा। शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत आइंदा आने वाले दिनों में मज़ीद मुश्किलात का शिकार
ہو سکتی ہے. اس میں اور بھی پارٹیز ہیں, باپ پارٹیز. MQM کو وہاں ایک گروپ جو ہے وہ یکجا کرنے کی کوشش کر رہا ہے, پھر ان کے اوپر پریشر ڈیولپ کر رہے ہیں. دیکھتے ہیں کہ کون کس کے ہاتھوں بلیک میل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. تو تحریک انصاف حکومت کی پریشانی میں مزید اضافہ کرنے کو تیار. وہ کیسے ہوگا جی اضافہ؟ عمران خان نے عارف علوی کو پیغام بھجوایا کہ وہ شہباز شریف کو اعتماد کے ووٹ کا کہیں. یہ وہی چیز آگے بیان ہو رہی ہے, وہ شہباز شریف کو اعتماد کے ووٹ کا کہیں. عمران خان نے پارٹی کے رہنماؤں کے ذریعے عارف علوی کو پیغام پہنچایا. عمران خان کا خیال ہے کہ MQM کی ناراضگی کے بعد شہباز شریف کو اعتماد کا ووٹ لینے میں مشکل ہو سکتی ہے, تو خان صاحب تھوڑا سا اپنی کی ہوئی چیزوں سے ان لوگوں کو ڈائیورٹ کرنا چاہتے ہیں اور تھوڑا سا اور سسپینس کریٹ کرنا چاہتے ہیں اور ایسے حالات پیدا کرنا چاہتے ہیں جس کی وجہ سے حکومت کے اوپر جو ہے وہ مزید دباؤ آئے. کیا ایسے ہو سکے گا؟ کیا عارف علوی خان کی سنیں گے؟ دیکھتے ہیں ہوتا کہ عمران خان نے مونس صلاحی صاحب کو بڑی پیشکش کی ہے کہ صاحب آپ ایسا کریں کہ ضم ہو جائیں تحریک انصاف کے اندر, چھوڑیں یہ کاف لیگ وغیرہ, پورے کے پورے ہمارے ساتھ آ جائیں. اب بات یہ ہوگی کہ کیا کاف لیگ جس کی حیثیت ہے, جو مشرف صاحب کے دور میں پیک ٹائم کے اوپر رہی, آج بھی ان کی ممبر نیشنل اسمبلی بھی ہیں, ان کی سیٹیں ہیں, MPs ہیں 10 ان کے پاس, سیٹ ایڈجسٹمنٹ کی بات ہو رہی تھی, 15 سے 20 سیٹیں ہو سکتی ہیں. یہ بھی خان صاحب کی ایک خوش دلی کہیں یا اس کو سیاسی پوائنٹ سکورنگ کہیں کہ بجائے اس کے کہ ایک پارٹی کو ساتھ ملانا پڑے, یہ ہی ہماری پارٹی کے اندر جائیں تو پھر جب ہمارے ہوتے ہوئے ہمارے پارٹی کے ٹکٹ کے اوپر الیکشن لڑیں گے تو کل وزیر اعلیٰ کے لیے اگر ووٹ نہیں دیں گے تو ان کا ووٹ جو ہے کسی اور کے خلاف جب جائے گا تو وہ کاسٹ نہیں ہوگا بائی لو اور آئینی طور کے اوپر. اب دیکھنا یہ ہے کہ مونس صلاحی کاف لیگ کو تحریک انصاف میں جو پیشکش کی ہے ضم کرنے کی, یہ کرتے ہیں یا نہیں کرتے. چونکہ عمران خان اعتبار بھی کرتے ہیں, دونوں ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں ایز اے سیاست دان. مونس صلاحی کو وہ سمجھتے ہیں اس کا مستقبل ہے ان کا اور فیوچر بھی ہے. عمران خان نے مونس صلاحی کی تعریف کی ہے اور کہا ہے کہ مونس صلاحی نے تمام معاملات میں ان کے ساتھ بہت تعاون کیا. یعنی کہ آخری کال پہ جب ابا سے سائن کروانے تھے پرویز الہی صاحب سے, تو خان صاحب نے اپنے فون سے اٹلی میں بیٹھے ہوئے مونس صلاحی صاحب کو فون کیا اور مونس صلاحی نے مخلصانہ طریقے سے کہا ابا جی سائن کیجئے, خان صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو اب خان صاحب نے تعریف بھی کی. مونس صلاحی مخلص تعاون کرنے والا اور ایک اچھا نوجوان سیاستدان ہے. تو دیکھتے ہیں پیشکش جو ہے وہ قبول کرتے ہیں یا نہیں کرتے, لیکن مجھے لگتا ہے کہ ایسا نہیں کرے گی کاف لیگ. وہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ پہ جائیں گے, اپنی حیثیت کو برقرار رکھیں گے اور اس حیثیت سے باہر نہیں نکلیں گے. تاہم کچھ بھی ہو سکتا ہے. نون لیگ کا انتخابات پر غور الیکشن کمیشن کا صاف انکار, ایسے کیوں ہوا اور ایسے کب ہو سکتا ہے؟ الیکشن کمیشن نے نون لیگ کو قلیل مدتی انتخابات سے صاف انکار کر دیا ہے. الیکشن کمیشن نے نون لیگ کو جواب دیا ہے کہ اب پنجاب میں اگر انتخابات ہوں گے تو 5 سالہ مدت کے لیے ہی ہوں گے. یعنی کہ پنجاب میں اگر انتخابات ہوں گے تو وہ 5 سالوں کے لیے ہوں گے, 1 سال کے لیے نہیں ہوں گے. اور اگر KP اسمبلی ٹوٹتی ہے تو وہاں بھی 5 سالہ مدت کے لیے الیکشنز ہوں گے. اب الیکشن کمیشن نون لیگ کا انتخابات پر تو غور تھا کہ کروا دیے جائیں, لیکن وہ چاہتے تھے کہ یہ انتخابات جلدی سے کروا دیں, 90 دن کے اندر ہو جائیں اور یہ اسمبلیاں جو پھر سے ہیں 1 سال کے لیے بنیں اور پھر جب نیشنل الیکشن ہو تو یہاں پہ دوبارہ سے انتخابات ہو جائیں. تو الیکشن کمیشن نے کہا ایسے نہیں ہو سکتا, اور جو انتخابات ہوں گے 5 سالوں کے لیے ہوں گے جب بھی ہوں گے. ہاں یہ ٹیکنیکس ضرور استعمال کی جائیں گی. آئین کے اندر کتنی گنجائش ہے, یہاں پہ 90 ڈیز والا نگران سیٹ اپ جو ہے اس کو ہم 2 مہینے اور ایکسٹینڈ کر لیں. تب تک آپ اپنی ذاتی حالت, ملک کی سیاسی حالت اور پارٹی کی حالت اور ملک کی معاشی حالت کو بہتر کریں تاکہ آپ عوام کے پاس جا سکیں, کوئی چیز ان کو کہہ سکیں جس کے باعث وہ کنونس ہو کے آپ کو ووٹ دیں. تو دیکھتے ہیں کہ حکومت کے اوپر کتنی مشکلات آتی ہیں اور کتنا پریشر آتا ہے KP اسمبلی کے تحلیل ہونے کے بعد, اور الیکشن کی طرف کیسے بڑھتے ہیں, کتنی ٹیکنیکس استعمال کی جاتی ہیں. لیکن رانا ثناءاللہ کا گزشتہ روز یہ کہنا کہ ہم کوئی مشاورت نہیں کریں گے, کہنے کو تو آپ بہت کچھ کہہ سکتے ہیں, جس کے پاس عوام کی طاقت ہو اس کے سامنے آپ ایسی باتیں بھی نہیں کہہ سکتے, ان کو منوانا آتا ہے.
खान साहब ठीक हो जाएंगे, फिर सड़कों पे आएंगे और क्या करेंगे, चूँकि सियासी अदम इस्तेकाम पहले से है, माशी हालत पहले से ख़राब है। अगले एपिसोड में इससे भी अहम खबरों के साथ दोबारा आपसे मिलेंगे और मज़ीद आपसे बातचीत करेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। आप देख रहे हैं गोरखधंधा अब्रार कुरैशी के साथ।